आईजी सिंध ने छुट्टियां 10 रोज के लिए मुख्तर कर दी। इंक्वायरी मुकम्मल होने तक दीगर अफसरों को भी ड्यूटी पर हाजिरी की हिदायत। नोटिस लेने पर सिंध पुलिस ने आर्मी चीफ और बिलावल का शुक्रिया अदा किया। तर्जुमान ने कहा, आर्मी चीफ ने गैर जानिबदाराना इंक्वायरी की यकीन दहानी कराई। बिलावल भुट्टो इजहार यकजहती के लिए आईजी हाउस पहुंचे। इससे कबल फराइज में मुदाखलत पर आईजी सिंध समेत पुलिस के तमाम अफसरान छुट्टियों पर चले गए थे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कराची वाक़े का नोटिस। कोर कमांडर कराची को फौरी तहकीकात का हुक्म दे दिया। ISPR के मुताबिक कोर कमांडर तमाम पहलुओं का जायजा लेकर हक़ाइक़ का तयन करेंगे और जल्द आर्मी चीफ को रिपोर्ट करेंगे। आर्मी चीफ का बिलावल भुट्टो को टेलीफोन, कराची की सूरत हाल पर बातचीत। बिलावल भुट्टो ने फौरी एक्शन पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया और कहा, आर्मी चीफ के शफाफ इंक्वायरी कराने के ऐलान को सराहते हैं। बिलावल ने आर्मी चीफ से कराची वाक़े पर नोटिस का मुतालबा किया था। बिलावल भुट्टो की आईजी हाउस जाकर मुश्ताक महर से मुलाकात। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह भी बिलावल के हमरा आईजी हाउस पहुंचे। सिंध पुलिस के मुताद्दिद सीनियर अफसरान भी आईजी हाउस में मौजूद। बिलावल ने ट्विटर पैगाम में कहा, अपनी पुलिस के साथ खड़ा हूं और इजहार यकजहती करता हूं। बिलावल भुट्टो ने कहा, अगर मेरी पुलिस की इज्जत नहीं होगी तो काम कैसे होगा। पुलिस अफसरान की इज्जत का सवाल बन गया। सब सवाल कर रहे हैं, आईजी के घर का किसने घेराव किया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मामले की तहकीकात के लिए वुज़रा पर मुश्तमिल कमेटी बनाने का ऐलान कर दिया। सिंध पुलिस वफाकी हुकूमत के कंट्रोल में नहीं। आर्मी चीफ का सियासत से कोई लेना देना नहीं। मरियम नवाज ने ट्विटर पैगाम में कहा, हमारा बयानिया तेज रफ्तारी से हर घर पहुंच रहा है। हुकूमत के खिलाफ रेफरेंस अवामी अदालत में दायर हो चुका। मरियम नवाज ने बानी पाकिस्तान का फरमान ट्वीट कर दिया। सिंध पुलिस को सलाम भी पेश किया। अफसोस है, इदारों का नाम क्यों लिया जा रहा है। हम इदारों और शख्सियात का एहतराम करते हैं। मौलाना फजल रहमान ने कहा, सूरत हाल को वापस जमहूरियत की तरफ ले जाने की जरूरत है। जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर के साथ हुआ उस पर सिंध हुकूमत शर्मिंदा है। मरियम की हुर्मत का भी ख्याल नहीं रखा गया। वादे पूरे न होने पर तहरीक दोबारा शुरू हुई। मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने की कोशिश का भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। अमन और इस्तेहकाम के लिए भारी कीमत अदा की है। मुल्क की तमाम सरहदों का हर कीमत पर दिफा यकीनी बनाया जाएगा। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में KP और बलूचिस्तान में दहशत गर्दी पर गौर। शोहदा की कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश। कौमी असम्बली में अपोजिशन का हंगामा। डिप्टी स्पीकर का घेराव। इजलास शुरू होते ही अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। अपोजिशन अरकान ने सीटियां बजाना शुरू कर दी। इजलास के दौरान कई बिल पेश। अपोजिशन का वॉकआउट। 2 बार कोरम की निशानदही। कोरम पूरा न होने तक इजलास जुमे की सुबह तक मुलतवी। असल ऑपोजिशन महंगाई है। वजीर आजम और वुज़रा का इत्तेफाक। वफाकी काबीना के इजलास की अंदरूनी कहानी के मुताबिक वुज़रा ने महंगाई पर तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर किए। इमरान खान ने कहा, वुज़रा महंगाई के खात्मे को पहला मिशन बनाए। काबीना का कोरोना केसेस में इजाफे पर इजहार तशवीश। गन एंड कंट्री क्लब में आरजी इंतजामी कमेटी की तश्कील की मंजूरी। इक्तसादी राब्ता कमेटी के 14 अक्टूबर के फैसलों की तौसीक।
ذخیرہ اندوزی برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر اعظم نے لاہور میں مہنگائی پر اجلاس کے دوران چیف سیکریٹری اور آئی جی پولیس پنجاب پر واضح کر دیا. عمران خان اور عثمان بزدار کی 1-on-1 ملاقات. اسلام آباد میں اجلاس کے دوران وزیر اعظم نے کہا ذخیرہ اندوزی کے خلاف ٹائیگر فورس کو پہلا ٹاسک مل گیا. اسلام آباد کی 9000 دکانوں کی مانیٹرنگ ہوگی. نیپرا نے بجلی کے نظام کو نقائص سے بھرپور قرار دے دیا. اسٹیٹ آف انڈسٹری رپورٹ میں وصولیوں میں کمی اور مہنگی بجلی پیدا ہونے کا انکشاف. کرونا کی وجہ سے پاور سیکٹر کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا. صارفین نیٹ میٹرنگ کی طرف راغب ہو رہے ہیں. نیپرا کا بجلی کی پیداواری لاگت کو کم کرنے پر زور. پاکستان نہیں بھارت کے بلیک لسٹ ہونے کا امکان ہے. پاکستان گرے لسٹ سے نکل کر وائٹ لسٹ میں آ سکتا ہے. پاکستان مزید چند ماہ گرے لسٹ میں ہی رہے گا. اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے ترکی کے زیر اہتمام عالمی کانفرنس. آن لائن کانفرنس میں 50 سے زائد ممالک کے وزراء اور دیگر حکام کی شرکت. ترک صدر نے بھی اسلاموفوبیا پر مدلل خطاب کیا. وزیر اعظم عمران خان کے قرآن کی بے حرمتی اور چارلی ایبڈو کے خلاف موقف کی بھی تعریف. کے مطابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ایک اور تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی ہے کہ یہ واقعہ کس طریقے سے پیش آیا. جبکہ دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ موقف ہے کہ ہمیں رتی بر بھی شبہ نہیں ہے کہ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی یا سندھ حکومت ملوث ہو سکتی ہے. لیکن سوالیہ نشان یہ ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس میں ملوث نہیں، وہ اس سے لا علم ہے، تو پھر ان کے پروسیکیوٹر کی جانب سے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی ضمانت کی عدالت میں مخالفت کیوں کی گئی؟ اب جو نئی اطلاعات سامنے آئیں، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کراچی میں کیسے گرفتار ہوئے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے یہ نہیں بتایا، بلکہ اس پر ایک تحقیقاتی کمیٹی قائم کرتی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ 30 گھنٹے بعد منظر عام پر آ گئے ہیں. آپ کو بتائیں گزشتہ روز صبح کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو کراچی کے ایک نجی ہوٹل سے گرفتار کیا گیا تھا، جس کے بعد شام کو ان کی ضمانت منظور ہوئی اور پھر وہ مریم نواز کے ہمراہ لاہور روانہ ہوئے. آج وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس کی گئی ہے، جس میں انہوں نے کمیٹی بنانے کا اعلان کیا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے معاملے کی تحقیقات کے لیے وزراء پر مشتمل کمیٹی بنانے کا اعلان کر دیا ہے.